अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टोरी ज़ोन देखने वालों को खुश आमदीद। ईद का तोहफा। माह शाबान की आखिरी तारीख थी। रेहान की अम्मी जान ने रमज़ानुल मुबारक और ईद उल फितर की तैयारी मुकम्मल कर ली थी। उन्होंने रेहान के लिए 3 और उसके अब्बू जान के लिए 2 जोड़े सिलवा लिए थे। शाबान के शुरू में खरीदारी की और दर्जी को सिलाई के लिए कपड़े दे दिए। यूं सारे काम आसानी से हो गए। रेहान की उम्र 11 साल थी। अक्लमंद लोग वही होते हैं जो वक्त से पहले काम करते हैं, रेहान की अम्मी का कहना था, जिन्होंने शाबान में ही सारे काम मुकम्मल कर लिए थे। उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को ईद के तोहफ़े देने के लिए 20 जोड़े खरीद लिए थे। शाम के वक्त चौकीदार को जोड़ा मिला तो वो बहुत खुश हुआ। घर में काम करने वाली मौसी ने जोड़ा लेकर खूब दुआएं दी। दूध वाला जब जोड़ा ले रहा था तो अपने पसंदीदा रंग को देखकर फूला नहीं समा रहा था। वो जुमा का दिन था। नमाजी तेजी से मस्जिद में दाखिल हो रहे थे। एक शख्स सदर दरवाजे से मस्जिद में दाखिल होने लगा तो एक गार्ड ने उसे रुकने का इशारा किया। नूर मोहम्मद ने अपनी बंदूक कंधे पर लटका रखी थी। मशकूक शख्स की घबराहट से नूर मोहम्मद उसे दाईं तरफ ले गया। मशकूक शख्स ने गहरे नीले रंग के कपड़े पहन रखे थे। गार्ड नूर मोहम्मद के इशारे पर दूसरा गार्ड मसरूर भी उसकी तरफ लपका। जी नूर मोहम्मद भाई, ये कहते हुए मसरूर ने मशकूक शख्स की तरफ देखा तो उसके चेहरे का रंग जर्द हो रहा था। खौफ के मारे उसके हाथ कांप रहे थे। मेरे पास कुछ नहीं है, मेरी तलाशी ले लो, मशकूक शख्स ने अपने दोनों हाथ ऊपर करते हुए कहा। नूर मोहम्मद ने तेजी से मशकूक शख्स की तलाशी लेना शुरू की। तीसरा गार्ड अब दीगर नमाजियों की तलाशी लेकर उन्हें मस्जिद में दाखिल होने की इजाज़त दे रहा था। इसके पास कुछ नहीं है, नूर मोहम्मद ने अपने साथी मसरूर को मुखातिब किया। शक्ल से तो ये, मसरूर ने इतना कहकर अपना जुमला अधूरा छोड़ दिया। मशकूक तो ये मुझे भी दिखाई दे रहा है, शनाख्ती कार्ड दिखाओ, नूर मोहम्मद ने मशकूक शख्स को घूरते हुए कहा। जी ये है मेरा शनाख्ती कार्ड। मशकूक शख्स ने अपना शनाख्ती कार्ड नूर मोहम्मद की तरफ बढ़ाया तो उसने उसका नाम पढ़कर खुद कलामी की। शौकत रज़ा। जी, मेरा नाम शौकत रज़ा है। नहर के करीब बस्ती में मेरा घर है। शौकत रज़ा ने इतना कहा तो नूर मोहम्मद बोला, ठीक है, तुम अंदर जा सकते हो। शौकत रज़ा इधर उधर कुछ देखते हुए मस्जिद में दाखिल हो गया। वो पहली बार मस्जिद गुलजार में दाखिल हुआ था। एक अहम काम उसके सुपुर्द था। हुक्म किसका था, वो ऐसा क्यों कर रहा था, उसे इसके बारे में कुछ इल्म न था। उसकी तो 2 महीने पहले एक होटल में चाय पीते हुए अपने हम जमात राजू से मुलाकात हुई थी। नाम तो उसका रियाज था, मगर घर और घर से बाहर सभी उसे राजू कहते थे। उसने कीमती लिबास पहन रखा था। वो कुर्सी पर बैठा ही था कि उसकी नज़र शौकत रज़ा पर पड़ी। वो अपनी जगह से उठकर दीवार के साथ बैठे शौकत की तरफ बढ़ा। तुम गालिबन शौकत हो? शौकत रज़ा। हाँ, मैं शौकत रज़ा हूँ। और तुम राजू हो? राजू। शौकत रज़ा ने राजू को गौर से देखते हुए कहा। हाँ, मैं राजू हूँ, स्कूल का सबसे शरारती और नालायक तालिब इल्म रियाज अहमद उर्फ राजू। बहुत वक्त गुजर गया है, 20 साल हो गए हैं हमें स्कूल से मैट्रिक किए हुए। सुनाओ, क्या मसरूफियात हैं? राजू ये कहते हुए शौकत रज़ा के बराबर बैठ गया। एक कंपनी में मुलाजिम था। कंपनी दिवालिया हो गई, इसलिए मुलाजमत ख़त्म हो गई। अब काम की तलाश में हूँ। शौकत रज़ा ने बगैर तमहीद के सारी बात राजू को बता दी। अब मुलाजमत की फिक्र मत करो, समझ लो तुम्हें मुलाजमत मिल गई है। राजू ने जोर से मेज पर हाथ मारा तो इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों ने उसे नाखुशगवार अंदाज में घूरा। मुलाजमत कहाँ करनी होगी, किस नौयत का काम है? शौकत रज़ा के सवाल पर राजू ने सरगोशी के अंदाज में उसे सब कुछ बता दिया। दोनों ने एक दूसरे के मोबाइल नंबर महफूज कर लिए। 2 दिन बाद फिर दोनों एक होटल में बैठे थे। राजू ने 20,000 रुपये उसे देते हुए मस्जिद गुलजार का नाम बताया।
تمہیں 1 ماہ تک اس مسجد میں باقاعدگی سے 5 وقت نماز ادا کرنی ہوگی۔ آتے جاتے ہوئے وہاں موجود گارڈز سے الیگ سلیگ ضرور کرنا، ممکن ہو تو انہیں کھانے پینے کی چیزیں بھی دینا۔ ایسا کرنے سے وہ تم سے واقف ہو جائیں گے۔ اور پھر کیا؟ شوکت رضا نے راجو کو خاموش دیکھ کر پوچھا۔ پھر وہی کام ہوگا جس کا ہمیں پیسہ ملے گا۔ راجو کی صورت اس وقت بہت بھیانک لگ رہی تھی۔ شوکت رضا نے کبھی مسجد کا رخ نہیں کیا تھا۔ وہ کبھی کبھی نماز جمعہ اور عیدین کی نماز ادا کرنا ہی کافی سمجھتا تھا۔ مسجد گلزار میں پہلے دن اس کی خوب تلاشی لی گئی۔ کئی دنوں تک اس پر کڑی نظر رکھی گئی۔ پھر گارڈ اسے دیکھتے ہی اس کی تلاشی لیے بغیر مسجد میں داخل ہونے دیتے۔ جب چند دن گزرے تو ایک دن وہ گارڈ کے لیے کنو لے گیا۔ 1 کنو نکال کر خود کھایا اور باقی کنو ڈیوٹی پر موجود گارڈ کو دے دیے۔ نور محمد نے پہلے دیکھے اور پھر مخصوص انداز میں شوکت رضا کو گھورا۔ اس کی چھٹی حص اسے کچھ کہہ رہی تھی، کچھ سمجھا رہی تھی۔ مجھے تو دال میں کچھ کالا لگ رہا ہے، ہمیں اس پر کڑی نظر رکھنا ہوگی۔ نور محمد کی بات سن کر اس کے دوستوں نے بھرپور انداز میں اس کی تائید کی تھی۔ شوکت رضا راجو سے مسلسل رابطے میں تھا۔ راجو اس کے کام سے بہت خوش تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ انہیں اب رمضان المبارک کے شروع ہونے کا انتظار تھا۔ جب رمضان المبارک کا آغاز ہوا تو ریحان کے اسکول اور ابو جان کے دفتر کے اوقات تبدیل ہو گئے۔ ریحان 12 بجے اور ابو جان 2 بجے گھر آ جاتے تھے۔ ریحان دیگر نمازیوں کے ساتھ تراویح ادا کرنے کے لیے بھی ابو جان کے ساتھ مسجد گلزار جاتا۔ تراویح کے وقت 3 مسلح گارڈز مسجد سے باہر اپنے فرائض نہایت چوکس طریقے سے سر انجام دیتے۔ شوکت باقاعدگی سے نماز تراویح میں آتا۔ وہ آتے ہوئے گارڈز کے لیے ٹھنڈے پانی کی بوتلیں لے کر آتا۔ اب اسے امید ہو چلی تھی کہ عید پر 10 لاکھ روپے اس کی جیب میں ہوں گے۔ اب تو امام صاحب سے بھی اس کی واقفیت ہو گئی تھی۔ نماز تراویح ادا کرنے کے بعد وہ کچھ دیر کے لیے امام صاحب کے پاس بیٹھ جاتا تھا۔ راجو نے اسے 15 رمضان کے بعد کارروائی کرنے کا بتایا تھا۔ ایک رات وہ نماز تراویح پڑھنے کے لیے مسجد میں داخل ہونے لگا تو ریحان اپنے ابو کے ساتھ مسجد کے صدر دروازے پر کھڑا سیکیورٹی گارڈ سے باتیں کر رہا تھا۔ شوکت وہیں رک گیا۔ ریحان نے اس کے سامنے پلاسٹک کے خوبصورت لفافے میں بند سفید رنگ کے جوڑے گارڈز کی طرف بڑھائے۔ لفافے پر لکھا تھا عید کا تحفہ۔ گارڈز نے شکریہ ادا کر کے یہ محبت بھرا عید کا تحفہ قبول کر لیا۔ کچھ دیر بعد شوکت مسجد میں موجود تھا۔ نماز پڑھتے ہوئے بار بار اس کی آنکھوں کے سامنے ریحان کا گارڈز کو دیا عید کا تحفہ گردش کر رہا تھا۔ نماز پڑھتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے تھے۔ اب وہ وقت ضائع کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے مسجد گلزار کے نمازیوں کو عید کا تحفہ دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ نماز تراویح پڑھ کر اس نے مسجد سے نکلتے ہوئے تمام گارڈز سے ہاتھ ملایا۔ اب اس کا رخ قریبی پولیس اسٹیشن کی طرف تھا۔ وہاں اس نے سب کچھ انسپیکٹر وسیم کو بتا دیا تھا۔ انسپیکٹر وسیم نے اس کے جذبے کی قدر کرتے ہوئے اس کی تعریف کی اور اسے یقین دلایا کہ قانون کی مدد کرنے اور سچ بولنے پر اس کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ رات گئے راجو پولیس کی گرفت میں تھا۔ راجو کی ٹھکائی ہوئی تو اس نے سب کچھ اگل دیا۔ پولیس حرکت میں آئی اور نمازیوں کو خون میں نہلانے کا ارادہ رکھنے والے گرفتار ہو گئے۔ شوکت بھی پولیس کی حراست میں تھا، اس لیے خصوصی طور پر اسے مسجد گلزار میں نماز عید ادا کرنے کی اجازت مل گئی۔ عید کے دن 400 نمازیوں کو دیکھ کر شوکت پھولا نہیں سما رہا تھا۔ اس نے اپنی بساط کے مطابق مسجد گلزار کے نمازیوں کو عید کا جو تحفہ دیا، اس تحفے کی وجہ سے نمازی سکون و اطمینان سے نماز عید ادا کر رہے تھے۔